मैंने रोज आना होता, आपने कभी कभार आना। अकरम किधर है? 2 मिनट यहाँ मैन नहीं है इसलिए वो रेजिस्ट कर रहा है। ठीक है सर, 1 मिनट लेंगे, ज्यादा नहीं सर। ये जो मुकदमा दर्ज हुआ आप पर एंटी करप्शन का, तो क्या समझते हैं कि ये हकीकत पर मबनी है? और आज की ज़मानत के हवाले से क्या कहेंगे, आपकी हो गई ये ज़मानत या नहीं सर? सर रोही के बगैर तो बात ही नहीं बनती सर, नहीं आप कमाल करते हैं। देखे ना आपने, आगे रोही आगे जी, आगे जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको मालूम है कि मौजूदा हुकूमत ने आते ही पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन शुरू कर दिया, और इस सिलसिले में जो 2 FIRs हैं वो मेरे और मेरी फैमिली के ऊपर काटी गई हैं एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट के अंदर। और मैं रात ही मुझे पता चला है, और आज मैं यहाँ हाई कोर्ट आया हूँ और अपनी बेल बिफोर अरेस्ट मैंने करा लिया, और मैं इंशाल्लाह इस केस को फेस करूँगा। प्रोटेक्टिव बेल जो है ना, ये हाई कोर्ट ने अप्रूव की है। ये बिल्कुल बोगस, गलत, नाजायज़ और बिल्कुल गैर कानूनी इन्होंने केस बनाया है, और इंशाल्लाह इसको मैं सर, आप इस बार के मेंबर भी हैं। कर दिए हुकूमत ने जो उचित कंडे शुरू कर दिए आप लोगों की खिदमात के बस, तो इस पर क्या कहेंगे आप? जी देखें, मैं जितना अरसा चीफ मिनिस्टर रहा हूँ, मेरे ख्याल में मेरे पूरे आप दौर में देख लें, किसी भी शख्स के खिलाफ किसी किस्म की पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं की गई। और ये जो मौजूदा हुकूमत है, इन्होंने आते ही पूरे सूबे के अंदर ये काम शुरू कर दिया, जो कि नाजायज़, गलत और सरासर नाजायज़ है। क्या समझते हैं कल रात वाला जो एहतजाज हुआ, इसके बाद अपने जो केसेस हैं उसके सिलसिले में हाई कोर्ट में, और यही मैंने आपको इसकी डिटेल। तो अभी नेक्स्ट डेट कब की मिली है सर इस हवाले से? 30 तारीख तक प्रोटेक्टिव बेल। नहीं, भावलपुर मेरा घर है और तुसा मेरे भाई हो। एक रिश्ता बिया जरा तुहाडे नाल है, चूंकि मैं भी तुहाडे नाल वकील भी रहा, और उनके बाद भावलपुर बेंच का अज को मैं लाइफ मेंबर भी हाँ। वेलकम। जितना प्यार है शायद मैं वो बयान न कर सका। तहरीक इंसाफ की हुकूमत दे विच जितनी तवज्जो जनूबी पंजाब के उत्ते की गई, शायद उनकी मिसाल तारीख न मिल सी। जितने पैसे रखे वेंदे हैं वो सारे रीएलोकेट करके वापस दी जाएं दे उत्ते भेजे वेंदे हैं। पहली दफ़ा असां वो पैसे रिंग फेंस कीते कि ये पैसे इतों को भी जाते ट्रांसफ़र न थी सकें, और इन इलाके दे जनूबी पंजाब के जोड़े डेवलपमेंट प्रोजेक्ट हैं उन्हें उत्ते खर्च थी वे, और 35% असां पूरे पंजाब के बजट का रिंग फेंस कर देते। उन तो बाद 32% नौकरियों का कोटा भी पंजाब काबीना चों मंजूर था, और जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट की बुनियाद रखी गई है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और एडिशनल IG के दफातर कायम किए गए, और मुल्तान और बहावलपुर के जो सेक्रेटेरिएट उन्हें कम थी पे जिमें तो बताओ सी। और साड़ी इतनी अक्सरियत कोई ना ही कि असा एक नवा सूबा बना सकूँ। अल्लाह ताला ने मौका दिता, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत दौर गुजरे तहरीक इंसाफ का इस सूबे के अंदर, मुल्क के अंदर उनके गवाह तुम सारे विराह हो सो कि कहीं भी शख्स के उत्ते किसी किस्म की सियासी विक्टिमाइजेशन नहीं की गई। और अगर कोई बंदा है जरा दसें दे कि मेरे नोटिस कोई गाल आई हो, मैं उतना उनका एक्शन न किया हो, तो मैं उनका जवाब दे सा। और मौजूदा हुकूमत के आवन के नाल ही उन्होंने जरा काम शुरू किए, जेरी उन्होंने विक्टिमाइजेशन शुरू की है, जेरी इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू की, वो नाकाबिले बयान है। और कोई गाल नहीं, ये वक्त फिरदा रह वेंदे, और इंशाअल्लाह जितनी विक्टिमाइजेशन हो सी उनका पूरा मुकाबला करे सो, और इंशाअल्लाह अदालतें को इंसाफ गिन सो, और इंशाअल्लाह सुरखरू थी सो। जरा नारा पाकिस्तान दे विच इंसाफ का जनाब इमरान खान ने लाया, इंशाअल्लाह उन्हें दा विजन गिन के उन्हें दे ख्वाब की तकमील करे सो। खास तौर पर आज मैं जरा इतना हाजिर थे, मैं हाई कोर्ट जज पेश थे, मैं को रात ही इतला मिली है कि मेरे और मेरे ख़ानदान के होते
اینٹی کرپشن کے کیسز قائم کیتے گئے جو کہ بالکل جھوٹے اور غلط ہیں جو بیسیکلی اور ریونیو میٹرز ہیں جنہیں کو کرمنل سائڈ تے گنایا گیا جڑے 1982 دے ریونیو میٹرز ہیں انہیں دے ہوتے ہیں پرچے درج کر دیتے گئے میرے اور میرے پورے خاندان کو وکٹمائز کیتا ویندا پہ اور میں انشاءاللہ بھرپور طریقے نال انہیں دا دفاع کرے ساں اور انشاءاللہ ہمیشہ اپنے عوام دے وچ رہسوں اور عوام دی پوری خدمت کرے سوں اور خاص طور تے میں آج اپنے ہائی کورٹ بار دے پریزیڈنٹ صاحب دا میں سردار عبدالباسط خان دا میں اپنے تمام اراکین دا تمام اپنے وکلا دا اپنے تحریک انصاف دی ساری ٹیم دا ILF دا ڈاکٹر صاحبہ دا اور ان کے بعد سمیع اللہ چودھری صاحب دا سیکرٹری جنرل صاحب دا تمام دوستیں برامیں اور میڈیا دا جڑے دوست ساتھ میں تارے واسطے ہر ویلے حاضر ہو ساں جیری میری کیپیسٹی ہو سی جو خدمت کر سکاں انشاءاللہ تارے نال کرے ساں اور تارے نال محبتاں ملے ساں اور انشاءاللہ تارے نال میرا رابطہ رہا سی اور انشاءاللہ تساں دیکھ سو کہ بہت جلد ہی یہ جڑے انتقامی کاروائیاں جی پروٹیکٹیو بیل 10 دن کے لیے ہائی کورٹ نے دے دی میرے خیال میں آپ کو سمجھ تو سب آ گئی ہوگی لیکن چونکہ دوستوں کی خواہش ہے کہ اردو میں بھی بات کی جائے اور باتیں تو وہی ہیں جو میں نے کی ہیں کہ جس طرح میں نے عرض کیا ہے کہ پاکستان کی تحریک انصاف کی حکومت نے اس صوبے کے اندر عوام کی بھرپور خدمت کی ہے اور جو جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ ہے اس کی بنیاد رکھی ہے بھاولپور اور ملتان کے اندر سیکریٹریٹ کی بلڈنگ بن رہی ہے ایڈیشنل IG ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور تمام سیکرٹریز یہاں پر تعینات کر دیے گئے اور ان کو اختیارات بھی دے دیے گئے اور 35% بجٹ کا یہاں کے لیے مختص کیا گیا ہے اور نوکریوں کے لیے بھی 32% کوٹا مختص کیا گیا ہے اس کے علاوہ بھی اور بھی جتنے صوبائی حکومت کے ادارے تھے وہ بھی یہاں پہ قائم کرنے کی اس وقت میں نے خود منظوری دی تھی اور یہاں پہ ترقی کا ایک نیا دور ہم نے شروع کیا اور موجودہ حکومت نے آتے ہی کسی بھی قسم کی ڈیولپمنٹ کی ایکٹیویٹی یا دوسری چیزوں سے اس نے کوئی واسطہ نہیں رکھا انہوں نے صرف اور صرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن جاری رکھی ہے خصوصی طور پہ جو میں نے عرض کیا ہے کہ میرے اوپر میری فیملی کے اوپر جو ابھی جو پرچے قائم کیے گئے اس سلسلے میں آج میں یہاں پروٹیکٹیو بیل کروائی ہے اور انشاءاللہ ان تمام جو ناجائز غلط اور جو کیسز ہیں ان کو انشاءاللہ ہم پرسو کریں گے اور انشاءاللہ عدالتوں سے ہمیں ریلیف ملے گا میں آپ سب لوگوں کا تمام اہلیان بھاولپور کا تمام تحریک انصاف کا تمام وکلا کا تمام دوستوں کا تمام بھائیوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں بہت شکریہ پاکستان